बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी सैयदना मोहम्मद व आलिहि वसल्लम। इस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही और इमरान खान आमने सामने हैं बिल्कुल। और चौधरी परवेज़ इलाही कभी भी किसी सूरत में भी इमरान खान की जो FIR है वो नामजद मुल्ज़मान के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पे वो जो फौजी अफसर है उसके ख़िलाफ़ देने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। आज IG ने भी सुप्रीम कोर्ट को ये आगाह किया कि पंजाब गवर्नमेंट सबसे बड़ी रुकावट है। इमरान खान के ऊपर जो हमला हुआ है, जो FIR उसकी दर्ज करवाने में पंजाब गवर्नमेंट सबसे बड़ी रुकावट है। अब इमरान खान और परवेज़ इलाही की जो राह है वो जुदा होने का वक्त आ चुका है। चौधरी परवेज़ इलाही को मुकम्मल तौर पे इसका अंदाज़ा है कि अगर वो फ़ौजी उनके दौरे हुकूमत में उनकी वज़ारत आला के दौरान अगर वो किसी फ़ौजी अफसर के ख़िलाफ़ जो FIR देते हैं तो इसका मतलब है कि परवेज़ इलाही का जो कैरियर है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है। परवेज़ इलाही का जो सियासी कैरियर है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गया। अभी भी जो थोड़ी बहुत से जो जीते हुए सीटें वो विन कर लेते थे MPs की, MNAs की, तो वो उनसे भी हाथ धो बैठे हुए। परवेज़ इलाही कभी भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ, इदारों के ख़िलाफ़ टकराव नहीं चाहते। वो हमेशा उनकी जो सियासत है उसकी सियासत के आप पस मंज़र देख लें, उनकी सियासत जिस तरह वो करते हैं, उनकी काफ़ी ज़्यादा उम्र भी हो गई है। अगर आप देख लें तो कभी भी उन्होंने खुलकर इदारों के ख़िलाफ़ कभी भी सियासत नहीं की। और उनका एक मौक़िफ़ है, उन्होंने एक स्टैंड ले लिया है कि उनके वज़ारत आला के दौरान कभी भी फ़ौजी अफसर के ख़िलाफ़ FIR दर्ज नहीं होगी। और वो बार बार इमरान खान को इसके ऊपर कन्विंस करने की भी कोशिश कर रहे हैं। और इसका नतीजा ये निकल सकता है, अगर इमरान खान जो है प्रेशर डलवा के किसी तरीके से नामजद FIR दर्ज करवा लेते हैं तो वो उसका ये होगा कि चौधरी परवेज़ इलाही किसी सूरत में भी वज़ीरत आला पंजाब जो है काफ लीग के इत्तेहादी वोटों के साथ नहीं रहेंगे। वो उनका जो फेवर है, जो उनका वज़न है, वो नून लीग की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। चौधरी शुजात हुसैन ने पहले भी उनको कह दिया था कि इमरान खान के साथ जो है वो इत्तेहाद ना करें। वो चौधरी शुजात को छोड़ के इमरान के इत्तेहादी बने। और अब जो इमरान खान है वो डट गए हैं। वो कहते हैं कि जो नॉमिनेटेड पर्सन्स हैं एप्लीकेशन में उनके खिलाफ ही FIR दर्ज होगी। अदरवाइज़ FIR जो है इसके ऊपर जो है हम जो है किसी सूरत में भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। इमरान खान साहब को जो है अपनी नॉमिनेटेड पर्सन्स के खिलाफ FIR दर्ज करवाने के लिए पंजाब पुलिस तो बड़ी आसानी से, इतनी ज़्यादा आसानी से तो FIR दर्ज नहीं करेगी। ना जो इमरान खान की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर जो ज़ुबैर नियाज़ी जो मुद्दई हैं उनकी एप्लीकेशन के ऊपर FIR दर्ज हो। लेकिन इसके लिए इमरान खान को बड़ी कानूनी जंग लड़नी पड़ेगी और इसके लिए इमरान खान को बहुत बड़ी सियासी कुर्बानी देनी पड़ेगी। बहुत ज़्यादा उनको सियासी मुश्किलात का सामना आना पड़ेगा, क्योंकि इमरान खान जो है कोई बच्चा नहीं है कि जिसको उसको अंदाज़ा ना हो कि अगर वो एक फ़ौजी अफसर के ख़िलाफ़ नॉमिनेटेड FIR दर्ज करवाने में कामयाब हो जाते हैं तो इसका इमरान खान को काफ़ी ज़्यादा, जो हमारी पाकिस्तान की हिस्ट्री है अगर उसको एनालाइज़ किया जाए, उसको केयरफुली स्टडी किया जाए तो उससे ये नज़र आता है कि फिर इमरान खान साहब को बहुत बड़ी सियासी कुर्बानी देनी पड़ेगी। उनको अपने इक़्तिदार से भी मुस्तक़बिल में जिसकी आस और उम्मीद लगाए बैठे उससे भी हाथ धोना पड़ेगा। और इमरान खान को ख़ुद भी काफ़ी ज़्यादा जो FIRs हैं, काफ़ी ज़्यादा जराइम है उसके का सामना करना पड़ सकता है। और इमरान खान को नाअहली का भी किसी मुकदमे में सामना कर पड़ सकता है। इसके लिए इमरान खान को भी आगाह किया जा रहा है बार बार। जो उसके इमरान खान के मुशीर हैं, इमरान खान के जो बहुत करीब साथी हैं, वो इमरान खान को इन कंसिक्वेंसेस का बार बार जो आगाह कर रहे हैं। लेकिन इमरान खान एक बात पे डट गए हैं कि वो FIR दर्ज करवाएंगे तो नॉमिनेटेड पर्सन्स के खिलाफ कराएंगे। अदरवाइज जो वो है वो अपनी जो कानूनी रास्ता है वो लेंगे, वो हाई कोर्ट्स में जाएंगे, रिट करेंगे, सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, जो भी उनके पास लीगल रेमेडी अवेलेबल है। अब जो पंजाब पुलिस है उसने तो हर सूरत में जो क्राइम है ये नहीं हो सकता जी अनरिपोर्टेड रहे। काफ़ी ज़्यादा दिन हो गए, डिले हो रहा है। ये नहीं हो सकता ये जो क्राइम है ये अनरिपोर्टेड रहे, ये रिपोर्ट ना हो, इसकी FIR दर्ज ना हो। अगर इमरान खान साहब जिद रहते हैं तो इसके चांसेस ज़्यादा यही हैं कि जो वो है FIR जो है वो रियासत के मुद्दईयत में नामालूम अशखास के ख़िलाफ़ हो जाए। अब आपको एक बात और भी इंटरेस्टिंग जो है वो सामने आ रही है कि राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ ने खुद अपने आप को इन्वेस्टिगेट करने के लिए पेश कर दिया। वो ये चाहते हैं जो फौजी अफसर है उसका नाम निकाल दें और इन दोनों राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ के खिलाफ जो FIR वो दर्ज करवा दें। ये राना सनाउल्लाह और नून लीग भी बहुत बड़ी पॉलिटिकल कुर्बानी देने जा रही है। वो चाहते हैं किसी सूरत में भी फौजी अफसर का जो नाम है वो FIR में नामजद ना हो। वो इस बात पे तो राना सनाउल्लाह शहबाज शरीफ एग्री हो गए हैं कि इन दोनों का नाम FIR में दे दें और इमरान खान जो फौजी अफसर का नाम डिलीट कर दें और FIR दर्ज करवा लें। लेकिन इमरान खान जो तीनों मुल्ज़मान हैं, तीनों नॉमिनेटेड पर्सन्स हैं,
ان کے خلاف FIR درج کروانے میں بضد ہیں، اور اس صورت میں بھی ان کی جو راہیں پرویز الہی سے جدا ہو سکتی ہیں، پرویز الہی پنجاب حکومت چھوڑ سکتے ہیں، وزارت اعلیٰ سے اپنا استعفیٰ دے سکتے ہیں، اور وہ نون لیگ کے اتحادی بن سکتے ہیں۔ ان کے لیے نون لیگ کے جو دروازے ہیں وہ بند نہیں ہوئے۔ چودھری عمران خان کو پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے میں عمران خان کا بڑا ہاتھ ہے۔ ان کو یہ فیصلہ جو بڑے سوچ سمجھ کے لینا چاہیے تھا کہ یہ پرویز الہی وہ شخص ہیں جو عمران خان کی حکومت کے خلاف بولتے تھے، اور وہ 10 سیٹوں پہ اپنے وزیر اعلیٰ کے عہدہ لینے میں کامیاب ہوئے، صرف اور صرف جو ہے عمران خان کو یہ اس وقت پولیٹیکل پریشر تھا۔ عمران خان نے کس پریشر میں آ کے فیصلہ کیا اور یہ وہی بہتر جانتے ہیں، لیکن یہ عمران خان کا کوئی عقل مندانہ دانش مندانہ فیصلہ نہیں تھا، کیونکہ پرویز الہی کی جتنی بھی سیاست ہے، کاف لیگ کی، چودھری برادران کی جتنی بھی سیاست ہے، یہ کبھی بھی اداروں کے خلاف نہیں ہوتی، یہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہوتی، اور وہ کسی صورت میں بھی عمران خان کا جو لاسٹ لائن تک ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عمران خان کو وہ کبھی بھی مکمل طور پہ فیور نہیں دیں گے۔ ان کو پتہ ہے کہ عمران خان اپنا جو سیاسی کیریئر ہے وہ داؤ پہ لگا رہا ہے، اور وہ چودھری برادران، چودھری پرویز الہی، چودھری مونس الہی، وہ اپنا سیاسی کیریئر کسی صورت میں بھی جو فوجی افسر ہے اس کے خلاف FIR دینے کی صورت میں کسی صورت میں بھی اپنا جو سیاسی کیریئر ہے وہ داؤ پہ نہیں لگا سکتے۔ اگر وہ ان کے وزارت اعلیٰ کے دوران، ان کے دور حکومت میں پنجاب میں کسی فوجی افسر کے خلاف FIR درج ہوتی ہے، تو ان کو بھی پتہ ہے کہ اس کی کیا ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا، کیا اس کا ان کو سیاسی طور پر نقصان ہوگا۔ چودھری پرویز الہی کبھی بھی اپنے سیاسی نقصان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ ہی کسی فوجی افسر کے خلاف وہ جو ہے FIR درج کروائیں گے۔ عمران خان صاحب نے اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ نامینیٹڈ FIR درج کرواتے ہیں یا کاف لیگ کی اتحادی کے ساتھ انہوں نے پنجاب گورنمنٹ کو کیری آن کرنا ہے۔ پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ کسی صورت میں بھی الاؤ نہیں کرے گی کہ وہ جو نامزد فوجی افسر اس کے خلاف FIR جو پنجاب گورنمنٹ اس بات پہ، چودھری پرویز الہی اس بات پہ عمران خان کو کنونس کر رہے ہیں کہ رانا ثناء اللہ اور وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف جو ہے وہ FIR درج کروا لیں اور فوجی افسر کا نام ڈیلیٹ کر دیں اپلیکیشن میں سے، لیکن عمران خان اس بات پہ فلیکسیبلٹی شو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کو ان کے جو بہت قریبی ساتھی وہ بتا رہے ہیں کہ اس صورت میں عمران خان کو بہت بڑی سیاسی قربانی دینی پڑے گی، اور پھر کوئی معجزہ ہی ہوگا جو ان کے اقتدار کی طرف لے جائے، کیونکہ پھر آپ کا جو اداروں کے ساتھ جو ٹکراؤ ہے وہ آپ آمنے سامنے آ جائیں گے۔ ایک فوجی افسر کے خلاف FIR درج کرنے کی صورت میں، کیونکہ DG ISPR کا جو بیان ہے، جو پریس ریلیز ہے، وہ آلریڈی اسٹیٹمنٹ سامنے آ چکی ہے، انہوں نے کس غم و غصے کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے اپنی پریس ریلیز میں DG ISPR نے فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ جو بھی جھوٹے الزامات لگا رہے ہیں ان کے خلاف جو ہے کریمنل پروسیڈنگ ہے، جو انکوائری ہے، جو لیگل ایکشن ہے وہ انیشیٹ کیا جائے۔ عمران خان کو نامزد FIR درج کروانے کی صورت میں کافی زیادہ جو سیاسی نقصانات اپیرنٹلی وہ تو آ رہے ہیں، موضوع کا نہیں پتہ، لیکن چودھری پرویز الہی عمران خان کا اس حد تک ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ان کو پتہ ہے اس کی بہت بڑی سیاسی قیمت ان کو ادا کرنی پڑے گی اگر اس وقت میں وہ عمران خان کا FIR کے لیے ساتھ دیتے ہیں۔